फैज हमीद था जिसने अपने आप को खुद ही पाकिस्तान का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट कर लिया था और उसको क्योंकि चीफ बनना था, उसको मोहरे की जरूरत थी, उसको सियासी चेहरे की जरूरत थी। तो नवाज शरीफ तो वो मोहरा नहीं बन सकता था ना। नवाज शरीफ आपकी कुव्वत से आता था, नवाज शरीफ अवाम का नुमाइंदा था, नवाज शरीफ उसका चेहरा नहीं बन सकता था। तो फिर उसने किसको उठाया? इमरान खान घड़ी चोर को उठाया। पीडीएम की जमातों में से एक बहुत अहम जमात के सरबराह ने मुझे खुद बताया कि जब उन्होंने जनरल फैज हमीद से कहा कि तुम ये नवाज शरीफ के साथ ज्यादती क्यों कर रहे हो, तो सरगोदा वालों सुन लो, जनरल फैज हमीद ने कहा नवाज शरीफ अपने कद से बहुत बड़ा हो गया, उसको कट टू साइज करना पड़ेगा। उनको एक घोड़ा चाहिए था और उस घोड़े का नाम है घड़ी चोर इमरान खान। 2014 में उसका धरना नाकाम हो गया, फिर उसका लॉकडाउन नाकाम हो गया, तो फिर उसने दूसरा तरीका सोचा। फिर उन्होंने अदलिया में से वो जज उठाए, ये जज उठाए उन्होंने अदलिया में से, और इन्होंने कहा जो कॉम्प्रोमाइज जज था, जो करप्ट जज था, चाहे वो खोसा हो या वो साकिब निसार हो, बाबा जहमत हो या वो इजाजुल एहसन हो या वो मुजाहिर अली नकवी हो, अजमत सईद हो, वो इजाजुल एहसन याद है ना, अब चीफ जस्टिस बनने के ख्वाब देख रहा है, वो पैनामा बेंच में बैठा था, नवाज शरीफ को नाअहल करने वालों में बैठा था, और आज तक नवाज शरीफ को नाअहल हुए हुए 5-6 साल गुजर गए, लेकिन आज भी कोई भी नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा हो, आज भी जज बनकर बैठा होता है उसमें। और जब इमरान का लॉन्ग मार्च नाकाम हो गया, उसका लॉकडाउन नाकाम हो गए, तो याद है ना, इसी खोसा ने उसको कहा दर बदर ठोकरे क्या खाते हो, पैनामा केस मेरे पास लाओ, मैं नाअहल करूंगा नवाज शरीफ को। उन दिनों में हर फैसला नवाज शरीफ के खिलाफ आता था, चोर चोर करते हुए कामा पर बाहर निकालकर फेंक दिया, सदारत से बाहर निकालकर फेंक दिया, बीवी ने लंदन में तड़प तड़प कर जान दे दी, लेकिन नवाज शरीफ के इंतकाम की आग ठंडी नहीं हुई। मुस्लिम लीग नून के सारे लीडरान को चुन चुन कर नाअहल किया। आज जब एस्टैब्लिशमेंट ने इस बदबूदार गंद जिसका नाम इमरान खान है, इसको अपने कंधों से गंद का ये टोकरा उठाकर फेंक दिया, तो ये टोकरा आज इन 2-3 जजेस ने उठा लिया। आज जब इमरान खान का लॉन्ग मार्च नाकाम हुआ, असेंबलियों से उसको बाहर आना पड़ा, उसको इस्तीफे देने पड़े, उसकी हर कॉल नाकाम हुई, तो उसको वापस लाने का बीड़ा इन 2 जजेस ने उठा लिया। आज जब इमरान खान की सियासी मौत नजर आ रही है, तो सियासी मौत को जिंदगी देने जस्टिस मुजाहिर अली नकवी और जस्टिस इजाजुल एहसन आज फिर मैदान में आ गए। ये फैज की बाकियात है, फैज की, वो आज भी कहीं बैठ के ऑपरेट कर रहा है। और ये मैं बता दूं सरगोदा वालों, फैज को इमरान खान से मोहब्बत नहीं है, ये सब वो इमरान खान से मोहब्बत के लिए नहीं कर रहा, ये सब उसके जराइम का खौफ है जो उसने 5 साल में किए और दीदा दलेरी से किए। जनरल फैज हमीद जानता है कि उसने अरबों रुपया बनाया, वो अरबों रुपया उसने फिर दुबई में और बाकी गल्फ कंट्रीज में मुंतकिल किया। और मैं ये बता दूं कि ये जो ऑडियो आज आई थी 2-4 दिन पहले, वो सुनी थी ना परवेज इलाही साहब की, यही जस्टिस इजाजुल एहसन और मुजाहिर अली नकवी साहब ने, वो लाहौर में सीसीओपीओ की ट्रांसफर हुई जो पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर, वो इन्होंने रोक दी
وہ کیس کا خود ہی نوٹس لے لیا اور پھر وہ ڈوگر کو جو عمران خان کا آدمی تھا اس کو واپس لا کے لگا دیا. اور وہ کیس سنتے اور اس کو کہا بھائی تم عمران خان کے آدمی ہو, تمہیں ہم کہیں نہیں جانے دیتے, تمہیں یہی رکھیں گے ہم. وہ کیس سنتے سنتے اچانک الیکشن پر پہنچ گئے. اچھی بات ہے, مسلم لیگ نون الیکشن سے نہیں ڈرتی. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مسلم لیگ وہ واحد جماعت ہے جو آج الیکشن کی تیاری کے لیے میدان میں اتری ہوئی ہے. سرگودا کے شعر کہتے ہیں برنگ اٹ آن. ڈوگر کا کیس سنتے سنتے بات الیکشن پر جا پہنچی اور 9 ممبر بینچ بنایا. اس میں پھر ان دونوں ججز کو ڈال لیا. ان کی آڈیو سامنے آ گئی. آڈیو میں کہا جا رہا ہے کہ ان کا بینچ بنانا یاسمین راشد کہہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ میں 7 بندے بیٹھے ہوئے نے. پھر بجائے اس کے کہ ان دونوں ججز کو احتساب کے کٹہرے میں کھڑا کرتے, اس بینچ میں وہ 2 ججز جو سینئر موسٹ ہیں, جن کے کردار پہ کسی نے کبھی انگلی نہیں اٹھائی, جن کی انٹیگریٹی پہ کبھی کسی نے انگلی نہیں اٹھائی, ان دونوں ججز کو شامل نہیں کیا, ان دونوں ججز کو بٹھا دیا. آپ یہ جانچنے بیٹھ گئے کہ الیکشن کمیشن کی کیا ذمہ داری ہے. آپ یہ جانچنے بیٹھ گئے کہ حکومت پاکستان کی کیا ذمہ داری ہے. آپ یہ جانچنے بیٹھ گئے کہ گورنر کی کیا ذمہ داری ہے. بجائے ضرور جانچیں, ضرور پوچھیں, مگر کیا کبھی اپنی بنیادی ذمہ داری کا احاطہ کیا آپ نے؟ آپ کی ذمہ داری ہے, آپ کی ذمہ داری ہے غیر متنازع بینچ بنانا. کیا وہ ذمہ داری آپ پوری کر رہے ہیں؟ جب ان آڈیو لیکس کے بعد بھی ان دونوں ججز کو بینچ میں شامل کیا تو یقین کرو سرگودا والوں, لوگوں نے حیرانی سے اور پریشانی سے لوگوں نے دانتوں میں انگلیاں دبا لیں. اور نہ صرف سیاسی جماعتوں نے اور عوام نے اعتراض کیا, بلکہ ساری بار کاؤنسلز نے کہا یہ زیادتی ہو رہی ہے, اور وہ ریفرنس لے کر بیٹھے ان دونوں ججز کے خلاف. باقی اداروں نے تو اس مکروہ کردار کو جس کا نام گھڑی چور عمران خان ہے, باقی اداروں نے یہ سمجھ لیا کہ یہ پاکستان کے لیے خطرہ ہے, انتشار ہے, فتنہ ہے. مگر کیا اس فتنے کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے تھپکی ملے گی؟ اگر اس فتنے کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے چند ججز کی طرف سے ریسکیو کیا جائے گا, اگر اس کو تھپکی ملے گی تو بتاؤ پاکستان کدھر جائے گا, میرا اور آپ کا ملک کدھر جائے گا؟ میں اس کا کیا نام لوں, وہ تو موہرا تھا, وہ تو فرنٹ مین تھا, وہ تو فتنہ تھا, ازلی ابدی فتنہ تھا. لیکن سرگودا والوں فتنہ پرور کون تھے؟ یہ لوگ تھے فتنہ پرور. کیا بابا زحمت کو, ڈیم والے بابا جی کو پتا ہے کہ پاکستان آج کہاں پہنچ گیا؟ کیا اعجاز الاحسن صاحب کو پتا ہے کہ پاکستان آج کہاں پہنچ گیا؟ کیا کھوسا صاحب جو آرام سے اپنے گھر میں بیٹھے ان کو پتا ہے پاکستان کہاں پہنچ گیا؟ کیا مظاہر نقوی صاحب کو پتا ہے پاکستان کہاں پہنچ گیا؟ اپنے اربوں روپے کے پلازے کھڑے کر لیے, پلاٹس لے لیا, آپ کو کیا لگے پاکستان کی عوام کیسے پس رہی ہے؟